नाजरीन खुश आमदीद कुलगाम टाइम्स के लाइव नशरियात में। बिल्कुल नाजरीन, जिस तरह से आप लोगों ने कैप्शन पढ़ा ही होगा कि इस तरह से आज हमने देखा था कि 4 जून को जो है मुल्क में यानी इंतखाबात जो पार्लिमानी इंतखाबात हुए उनके नतायज जो है वो 4 जून को मंजराम पर आएंगे। लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे कि एग्जिट पोल जो है मुख्तलिफ निजी टीवी चैनल्स की जानब से और सी वोटर्स वगैरह जो सर्वे होती है तो उसके बाद ही जो है उस पर का यानी आज दिन भर जो है दोपहर के बाद जो है चर्चा रहा उस पर। तो लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे अभी सुबह से हमने देखा कि दोपहर के बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ टीवी चैनल जो है वो इस पूरे यानी ये जो एग्जिट पोल के साथ साथ जो सी वोटर्स है उस पर जो है सर्वे भी मुख्तलिफ निजी टीवी चैनल्स कर रहे हैं। तो उसके बाद ये कहेंगे आपको कि मुल्क में जिस तरह से अभी एग्जिट पोल सामने आ रहा था कि कुल मिलाकर कहेंगे कि असल में जो है यानी ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानब से जो फैसला होगा यानी वो जो 4 जून को जो बिल्कुल उसके बाद ही जो है असल में जो फैसला जिस पर हमें जो है नज़र हर किसी की होती है। लेकिन ये कहेंगे कि जो हमें जिस पे हमें एतबार करना है यानी 4 जून को जो है असल में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी अब 4 जून को वोटिंग यानी अब इख्ताम पजीर तो हुई तो अब यानी नतायज जो है वो 4 जून को है। लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे मुख्तलिफ निजी चैनल जिसके तरफ से ये बताया जा रहा है कि बीजेपी इस एग्जिट पोल में जो है बीजेपी एक बार फिर जो है वो सबसे आगे यानी वो 340 से लेकर 350 के करीब जो है वो सीटें हासिल कर पाएगी। लेकिन उसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि जो इंडिया अलायंस है इंडिया अलायंस का इन्होंने एक बार फिर जो है यानी ये कहेंगे कि जिस तरह से वो दावा कर रहे थे कि आज उन्होंने एक मीटिंग भी की थी कि इंडिया अलायंस जो है वो इतने सीटें हासिल कर पाएंगे। लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे कि इंडिया अलायंस को 140 से लेकर 150 सीट जो है दी जा रही है। जिस तरह से मुख्तलिफ जो पोलिंग्स यानी जो मुख्तलिफ अदारों की जानब से जो आज दिन भर जो है यानी हता कि अगरचे उन्होंने पहले जो है इस पे जो सर्वे किए हैं एग्जिट पोल वगैरह जो जिस तरह से किए जा रहे हैं, लेकिन हम हमेशा कहते हैं कि एग्जिट पोल एक अंदाजा होता है, आंकड़ा दिया जाता है, लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे हकायक क्या है वो 4 जून को सबके सामने होगा। लेकिन उसके साथ साथ हम क्या कहेंगे कि मुल्क के साथ साथ जम्मू कश्मीर के नजरे भी जम्मू कश्मीर में भी तमाम लोग के नजरे जो है वो बिल्कुल जो है मरकूज है। तो जिस तरह से अभी जो आज यानी एग्जिट पोल पर तमाम लोग के नजरें मरकूज रहे, सुबह से हमने देखा कि दोपहर के बाद ही जिस तरह से मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर एग्जिट पोल सामने आया और मुख्तलिफ सर्वे जो हुए सी वोटर जो यानी सर्वे जो होती है तो उस पर भी जो है काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया। लेकिन ये कहेंगे कि आज तमाम लोगों जिस तरह से मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों के लोगों की नज़रें अपनी अपनी रियासत पर है या पूरी मुल्क पर जो नज़रें है कि कौन का अब इस बार जो है किसकी बनेगी सरकार। लेकिन जिस तरह से एक बार फिर ये कहेंगे कि बीजेपी की जानब से जो पहले ही कहा गया था होम मिनिस्टर या वजीर अजम की जानब से कहा गया था कि तारीख एक बार फिर जो है रकम होगी कि एक बार फिर जो है बीजेपी भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल कर पाएगी। लेकिन जिस तरह से आज एग्जिट पोल सामने आ रहे हैं और एग्जिट पोल में ये कहा जा रहा है कि एक बार फिर जो है बीजेपी मुल्क में सरकार बनाएगी। तो दूसरी जानब ये कहेंगे कि आपको कि जिस तरह से बताया जा रहा है कि इंडिया अलायंस ने दावा किया था कि इस बार जो है यानी कामयाबी का दावा किया था ताकि आज भी उन्होंने कहा कि जो यानी लाही अमल आने वाले वक्त में क्या होगी क्या रहेगी या क्या किस तरह से हमें काम करना है, तो उस पर भी आज दिल्ली में उनकी एक मीटिंग हुई। लेकिन आज एग्जिट पोल सामने आने के बाद या सीट वोटर जो सर्वे है उसके बाद यानी वो मंजर आम पर आने के बाद ही जिस तरह से अब जो है मुल्क में मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ रियासतों में या मुख्तलिफ इदारे जो है जो इन यानी सर्विस पे काम कर रहे हैं जो एग्जिट पोल बना रहे हैं तो इस पे जो काम कर रहे हैं तो ये महीनावार लगा रहे हैं इस पे जो है काम करने के लिए। तो कुल मिलाकर कहेंगे कि इस वक्त जो है मुल्क में अब ये बताया जा रहा है कि जिस तरह से एग्जिट पोल सामने आ रहा है तो सामने एग्जिट पोल जो या सी वोटर जो है वो दे रहे हैं बीजेपी को 340 से लेकर 350 के करीब जो सीटें दे रहे हैं। तो लेकिन ये दूसरे जानब 140 से लेकर 150 के करीब जो है वो इंडिया अलायंस को दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर कहेंगे कि इस बार भी जो है बीजेपी सरकार बनाएगी जिस तरह से एग्जिट पोल कह रहे हैं, बल्कि हम नहीं कह रहे। लेकिन कुल मिलाकर हम ये कहेंगे कि तमाम लोग के नजरिए अब 4 जून पर, क्योंकि जो बाज़ाब्ता तौर पर फेयर इलेक्शन होता है, फेयर इलेक्शन हुआ है उसके बाद ही 4 जून पर तमाम लोग के नजरें मरकूज है क्या 4 जून किसकी कौन सी पार्टी जो है वो सरकार यानी कामयाबी हासिल कर पाएगी और किसकी बनेगी सरकार और कौन होगा वजीर आजम मुल्क का। लेकिन उसके साथ साथ जम्मू कश्मीर की बात हम करेंगे, जम्मू कश्मीर की बात करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ हम आपसे ये भी कहेंगे कि अगर आप लिखना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में तो आपकी राय में क्या कुछ है क्या। लेकिन जिस तरह से हमने एक्सपर्ट से बात की, जिस तरह से हमने अपने इदारों के साथ यानी इदारों के मुख्तलिफ यानी जिम्मेदारान के साथ बात की या बाकी जो वादी कश्मीर के या यूटी जम्मू कश्मीर के या लद्दाख के जो ये कहेंगे कि दिजक सहाफ़ी जो है उनसे भी हमारे
हैं, ताकि अगरचे हम अभी जो है फोन लाइन्स पर नहीं उनको ले पाएंगे, लेकिन उनके साथ हमें बाज़ाब्ता तौर पर जो उन्होंने अपने तरीके से जो उन्होंने सर्वे की है। लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे आप जम्मू कश्मीर की बात रही, चाहे वो श्रीनगर सीट हो, अनंतनाग हो, बारामूला हो, उधमपुर हो या जम्मू हो, लेकिन जिस तरह से बताया जा रहा है कि अब जम्मू उधमपुर जो है बिल्कुल जिस तरह से बताया जा रहा है कि दोनों सीटों पे जो है बीजेपी ही काबिज होगा। लेकिन ये कहेंगे कामयाबी जो है बताया जा रहा है कि हम ये नहीं कह रहे कि एग्जिट पोल बता रहा है कि जिस तरह से सर्वे किया जा रहा है कि, लेकिन जम्मू में बाज़ाब्ता तौर पर यह बताया जा रहा है कि जम्मू सीट जो है वो बिल्कुल उसमें कोई दो राय नहीं है कि जम्मू सीट पर जो है बीजेपी कामयाबी हासिल कर पाएगी। उसके साथ साथ जो उधमपुर है, उधमपुर में ये भी बताया जा रहा है कि उस पर भी जो है बीजेपी ही कामयाबी हासिल कर पाएगी। लेकिन अब रही बात जो है जम्मू की 2 सीटों की अगर हम बात करेंगे, लेकिन उसके बाद अगर हम ये बात करेंगे कि जो कश्मीर की 3 सीटें हैं, यानी चाहे अनंतनाग हो या श्रीनगर या ये जो बारामूला हो, तो मुख्तलिफ लोग जो है मुख्तलिफ राय देते हैं। लेकिन ये कहेंगे जिस तरह से हमारे पास हमने जो कलेक्ट इन्फॉर्मेशन की है, जो हमने अपने तरीके से जो इन्फॉर्मेशन क्या सर्वे जो मुख्तलिफ लोगों से जो एक्सपर्ट से हमने बात की है, तो कुल मिलाकर कहेंगे कि ये अनंतनाग सीट से हम शुरुआत करेंगे। तो अनंतनाग में जिस तरह से तिकोनी मुकाबला था, हालांकि उसके बाद जो है पहले जो बताया जा रहा था कि पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के दरमियान मुकाबला है, लेकिन जिस तरह से हमने देखा कि बाद में बीजेपी का कैंडिडेट नहीं था इसमें, यानी जिन्होंने अपना कैंडिडेट यहाँ पे जो कश्मीर में किसी भी जगह जो अपना नहीं खड़ा किया। तो अनंतनाग सीट की अगर हम बात करेंगे, अनंतनाग सीट में जिस तरह से बताया जा रहा है कि ये हम ये कहेंगे कि जिस तरह से मुख्तलिफ सहाफ़ियों से हमने बात की है, तो उनके जो अपने अपने इलाकों के सर्वे उन्होंने किए, तो अगर हम अनंतनाग सीट की बात करेंगे, अनंतनाग सीट में जिस तरह से बताया जा रहा है कि ये भी एक पहले हम ये भी आपको कहेंगे कि जिस तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस के 2 कैंडिडेट, चाहे आगा रुहुल्ला हो या जो मियां अल्ताफ हो, जो ये कहेंगे कि रिलीजियस तौर पर उनको जो इज्जत की जा रही है, कि जिस तरह से हमने देखा कि माना जा रहा अपने एक चाहे वो मियां अल्ताफ है या वो आगा रुहुल्ला है, तो ये बताया जा रहा है कि ये जो अनंतनाग सीट की हम बात अगर करेंगे, जहां पीडीपी और एनसी के दरमियान मुकाबला है, कड़ा मुकाबला है, ये जो टक्कर है, तो जिसमें अब बाज़ाब्ता तौर पर वोटिंग किस तरह से वोटरों ने किसको जो है किस पार्टी को जो है यानी किसके हक में वोट दे। लेकिन जिस तरह से सामने आ रही है बात की, क्या अगर कश्मीर की बात हम करेंगे, अनंतनाग हो, कुलगाम हो, शोपियान का ये इलाका हो, तो इसमें कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि पीडीपी को यहाँ पे मिली है, पीडीपी को यहाँ वोट मिले हैं। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम राजौरी की बात करेंगे कि राजौरी में जो है वोट जो पहाड़ी वोट जो था, उसमें यह है कि हालांकि जो राजौरी में जो एसटी कम्युनिटी का जो वोट है, वो तकरीबन जो है पूरा एसटी कम्युनिटी का वोट जो है वो लगभग जो है वो एनसी के खाते में चला गया। उसके साथ ये भी बताया जा रहा है कि जो वहाँ पहाड़ी वोट था, जैसा कि बाकी इलाके जो है वहाँ पहाड़ी वोट, लेकिन उनका जो है बीजेपी के साथ अच्छी बनती है, क्योंकि बीजेपी का वहाँ कैंडिडेट नहीं था। जिस तरह से बीजेपी ने कैंपेनिंग की है अपनी पार्टी के साथ, तो ये कहेंगे कि जिस तरह से बताया जा रहा है कि हमारे पास जो हमने जो यानी मुख्तलिफ एक्सपर्ट से बात की, तो उनके मुताबिक जो पहाड़ी वोट जो है वो उसमें कुछ हिस्सा जो है पीडीपी को उसमें मिला है। लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे कि उस वोट का जो हिस्सा, अक्सर हिस्सा जो है वो जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी को वो हिस्सा चला गया। तो कुल मिलाकर कहेंगे कि अब जम्मू कश्मीर यानी अनंतनाग पार्लिमानी सीट पर जो कॉन्स्टिट्यूंसी है, इस पर जो है 2 पार्टियों के दरमियान यानी पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के दरमियान मुकाबला है। लेकिन अब 4 जून को असल में जो है तमाम हकायक जो है सामने आएंगे, कौन इस यानी इस सीट पर जो है कामयाब हो पाएगा। लेकिन जिस तरह से बताया जा रहा है कि ये सीट जो है इसमें ज्यादा चांसेस जो है 40-60 जो है 60 जो है एनसी और 40 जो है पीडीपी की, यानी कहीं ना कहीं जो है यानी मियां अल्ताफ जो है वो इस पे आगे है। तो उसके साथ साथ अगर हम श्रीनगर सीट की बात करें, श्रीनगर सीट में जिस तरह से हमने देखा है कि बताया जा रहा है कि जो हमने अपने तरीके से कंफर्म किया है, यानी जो एक्सपर्ट से हमने बात की है, जैसा कि अनंतनाग के साथ साथ या पुलवामा जो यानी पुलवामा हो या त्राल हो, शोपियान का इलाका हो, जहाँ पीडीपी की अच्छी खासी जो है वहाँ उनका अच्छा खासा वोट बैंक है। जिस तरह से वहीद परा के ने काफ़ी ज़्यादा कंपेनिंग की भी इन्हीं इलाकों में ज़्यादा किया था कि बनस्बत श्रीनगर का इलाका जो है, उसी तरह से श्रीनगर का रुहुल्ला उन्होंने श्रीनगर के अंदर जो है कंपेनिंग की है। लेकिन कुल मिलाकर कहेंगे कि श्रीनगर के जिस तरह से बात सामने आ रही है कि श्रीनगर में जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस को अच्छे तरीके से वहाँ पे यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस का अच्छा वोट बैंक वहाँ पे वो वोट बैंक जो है वो यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस का वहाँ पे मजबूत वोट बैंक था। तो इसी के साथ साथ यानी पुलवामा और शोपियान और त्राल वगैरह इलाके में जो है ये यहाँ वोट बैंक जो है वो काफ़ी ज़्यादा यानी मजबूत जो पीडीपी का है। लेकिन अब देखने वाली बात यह क्या क्यों, लेकिन उसके साथ साथ ये भी कहेंगे कि इन इलाकों में उतने वोट यानी अनंतनाग में भी अगर हम देखेंगे कि जिस तरह से पीडीपी के यानी खासा वोट बैंक है, लेकिन उस तरह से यहाँ पे जो है वोटिंग यानी शरह जो है कम ही हुई है। तो ये कुल मिलाकर कहेंगे कि वो चीज़ है कि राजौरी, उसकी वजह से राजौरी जो है अनंतनाग पर भारी पड़ी, क्योंकि अनंतनाग में जो है वोट की
شرح جو ہے وہ کم ہوئی اور اس کے ساتھ ساتھ رجوری میں جو ہے اچھی خاصی ووٹ یعنی وہاں پہ جو پرسنٹیج ہے وہ اچھی خاصی ہوئی. تو اسی کے ساتھ اگر ہم سری نگر کی کانسٹیچوئنسی کی بات کریں گے تو سری نگر کانسٹیچوئنسی میں جیسا کہ ترال ہو, جیسا کہ پلوامہ ہو, یا اس کے ساتھ شوپین کا ایریا ہے, یا باقی جو اس کے ساتھ ہے یعنی امنتی پورہ وغیرہ جو یہ علاقہ جو ہے, تو یہ کہیں گے کہ یہ جو علاقہ ہے یہاں پہ پی ڈی پی کی اچھی خاصی جو ہے یعنی اچھا خاصا ووٹ بینک ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سری نگر میں جو اچھا خاصا ووٹ بینک ہے وہ نیشنل کانفرنس کا ہے. تو کل ملا کر جس طرح سے ابھی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں یعنی یہ کہیں گے کہ 50-50 جس طرح سے بتایا جا رہا ہے. لیکن ہم نے جو اپنے یہ جو اپنے طریقے سے جو ہم نے ڈاٹا کلیکٹ کیا اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ سری نگر میں بھی جو ہے چانسز جو ہے این سی کو ہی وہاں پر بھی چانسز ہے. اب بارامولہ سیٹ کی اگر ہم بات کریں گے کہ بارامولہ سیٹ جس پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ تاکہ یہ کہیں گے کہ پہلا جو ہے دو پارٹیوں کے درمیان یعنی عمر عبداللہ حتیٰ جموں کشمیر یعنی پی ڈی پی کا بھی کینڈیڈیٹ وہاں پہ ہے, یا جموں کشمیر یہ جو یعنی پیپلز کانفرنس کا جو وہاں پہ سجاد غنی لون, تو حتیٰ کہ جس طرح سے بتایا جا رہا تھا کہ وہاں پہ کافی زیادہ جو ہے ووٹ بینک ہمیں پہلے دیکھنے کو ملتا تھا کہ سجاد غنی لون کو. لیکن اس کے بعد جس طرح سے اچانک جو ہے انجینئر رشید کے جو یعنی ان کے بھرزن جو جب انہوں نے کمپیننگ کی تو اس کے بعد جو ہے سمپیتھی ووٹ جو ان کے ساتھ جو ہے چلا گیا. حتیٰ کہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس میں زیادہ اکثر جو ووٹ کا جو حصہ ہے وہ زیادہ پی سی کے ساتھ ہی وابستہ, کیونکہ وہاں ہمدردانہ ووٹ جو ہے وہ سیدھا یعنی انجینئر رشید کے کھاتے میں چلا گیا. تو کل ملا کر یہ کہیں گے کہ وہاں پہ جس طرح سے بتایا جا رہا ہے کہ ابھی عمر عبداللہ اور پی سی کے درمیان جو ہے یعنی کڑا مقابلہ تو ہے ہی, لیکن جس طرح سے بتایا جا رہا ہے کہ پہلے حتیٰ کہ جس طرح سے یہ بتایا جا رہا تھا کہ جو یعنی بارامولہ سیٹ جو ہے اس پہ جو زیادہ پکڑ جو ہے وہ پی سی کی پکڑ ہے وہاں پہ. لیکن اب یہ ہے کہ جو ووٹ یعنی انجینئر رشید کے کھاتے میں چلا گیا, جو ایک ہمدردانہ یہ ہمدردی اور یہ جو سمپیتھی ووٹ جس کو ہم کہتے ہیں وہ ووٹ تو چلا گیا, لیکن اب وہ ووٹ جو بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً اکثر جو اس میں زیادہ فیصد جو ہے وہ پی سی کے ہی کھاتے سے چلا گیا. تو کل ملا کر کہیں گے وہاں پر بھی جو ہے جس طرح سے بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ بھی کڑا مقابلہ ہے. لیکن ابھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ جس طرح سے ابھی وہاں پہ 45-55 یعنی 45 جو ہے وہ پی سی ہے اور 55 جو ہے وہ عمر عبداللہ یعنی نیشنل کانفرنس ہے. تو کل ملا کر ہم نہیں کہہ رہے بلکہ ایگزٹ پول کہہ رہا ہے, جس طرح سے ہم نے بھی اپنے طریقے سے سروے کی ہے. لیکن یہ کہیں گے کہ ابھی یہ کہ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ 4 جون کو کہ تمام نظریں جو ہے اور اس نظر کے ساتھ ساتھ جو ہے پورا بھروسہ جو ہے وہ 4 جون پہ ہی کرنا ہے, کیونکہ 4 جون جو ہے یعنی الیکشن کمیشن آف انڈیا کا باضابطہ طور پر جس طرح سے ایک الیکشن اور اس کے بعد جو ہے انتخاب کے نتائج جو ہے 4 جون کو ہوں گے. تو 4 جون پر تمام لوگ کی نظریں مرکوز ہے. لیکن جس طرح سے آج ایک بار پھر جو ہے یہ ایگزٹ پول سامنے آیا, جو مختلف نجی ٹی وی چینلز یہاں جو ایسے ادارے جو سی ووٹرز وغیرہ جو یعنی ایک سروے کراتے ہیں, تو اس کے ساتھ ہی ہم یہ کہیں گے کہ جو بتایا گیا ہے کہ اس میں سی ووٹرز بالخصوص ہم یہ کہیں گے کہ ایک سروے کے دوران جو باضابطہ طور پر سروے کیے جاتے ہیں ایک بڑے ادارے ایک میڈیا آرگنائزیشن کے تھرو انڈیا میں, تو آپ کو بتانا چاہیں گے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ جو یعنی بی جے پی جو ہے بی جے پی کو 350 یعنی سیٹس وہ دیتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ 350 اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہیں گے کہ انڈیا الائنس جو ہے اس کو 140 یعنی 140 سے لے کر 150 سیٹیں دے رہے ہیں. لیکن دوسری جانب ہم یہ بتائیں گے جموں کشمیر میں اب اس طرح سے یعنی اگر ہم لداخ کی بات کریں گے تو لداخ میں جو ہے آزاد امیدوار وہ جو ہے اس کی تاکہ میرے وہاں اپنا ایک ساتھی سہیوگی اس کے ساتھ بھی ہم نے بات کی ہے, انہوں نے بھی کہا کہ یہاں پہ جو آزاد امیدوار ہے تو اسی کے کھاتے میں تقریباً جو ہے وہاں پہ چانسز اسی کو ہے کہ کامیابی کی اسی کی چانسز ہے. لیکن یہ ہم کہیں گے یہ ایگزٹ پول ہے, یہ جس طرح سے پہلے ایگزٹ پول کیا تھا کہ ایگزٹ پول پہ یہ کہتے ہیں کہ 100% بھروسہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ کہیں گے کہ ایگزٹ پول ہے, یہ ایک آنکڑا دیا جاتا ہے, ایک سروے کیے جاتے ہیں. لیکن سی ووٹرز جو ایک ایسی سروے ہے جس سروے پہ جو ہے کافی زیادہ اس پہ رقومات بھی خرچ ہوتے ہیں وہ کی جاتے ہیں, ایک بڑا ایک ادارہ نجی ادارہ ہے انڈیا کا جو کرتے ہیں. لیکن اس کے مطابق بھی وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں تقریباً 350 سے بھی زائد جو ہے سیٹیں بی جے پی کو مل سکتے ہیں ملک میں, اور اس وقت جو ہے انڈیا الائنس کو 140 سے لے کر 150 سیٹیں. لیکن اب انتظار کے گڑیا جو ہے 4 جون کو ختم ہو جائیں گے, کیونکہ 4 جون پہ ہی تمام لوگوں کی نظر جو مرکوز ہے وہ 4 جون کو ہی پتہ چلے گا کہ کس یعنی اسٹیٹ میں کون سی سیاسی جماعت, کیا انڈیا الائنس یا بی جے پی یا جو بھی سیاسی جماعت ہے, کیا کون سی سیاسی جماعت جو ہے وہ وہاں پہ کامیابی حاصل کرنے پہ کامیابی حاصل کر پائے گی. جس طرح سے ہم یوٹی جموں کشمیر کی بات کریں گے, لیکن اب 4 جون کا انتظار تمام لوگوں کا ہے. 4 جون میں ہی پتہ چلے گا کہ کیا واقعی میں جموں کشمیر کے کیا
جو جموں خطہ جو ہے یعنی ادھمپور اور جموں ڈوڈا یعنی ادھمپور اور ڈوڈا اور جموں یعنی پارلیمنٹری کانسٹیچوئنسی جو ہے کیا اس پر بی جے پی دونوں سیٹیں پہ جس طرح سے سروے بتا رہی ہے کہ دونوں سیٹوں پہ جو ہے بی جے پی آگے یعنی بی جے پی وہاں پہ سیٹیں جو ہے وہ بی جے پی کے کھاتے میں جا سکتی ہے. تو اسی طرح سے یہ کہیں گے کہ کشمیر کی 3 سیٹیں جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ یہ 3 سیٹیں جو ہے وہ نیشنل کانفرنس کے کھاتے میں جا سکتی ہے. لیکن اب یہ کہیں گے کہ ہم ابھی کچھ ہی یعنی دن بچے ہیں اب یعنی کچھ ہی ٹائم اب انتظار کرنا ہوگا. لیکن 4 جون تک ضرور آپ انتظار کیجیے. جس طرح سے یہ کہا جا رہا ہے مختلف ایجنسیوں کے دوران جو مختلف آرگنائزیشن کے تحت یہ جو آج یہ سروے یعنی سروے کے ساتھ ساتھ ایگزٹ پول کیا گیا اس کے تو سے ہم وہی یعنی ہم وہی انہی کا آنکڑا بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے پتہ کہ جو ہم نے اپنے طریقے سے جس طرح سے ہم نے کیا کہ سری نگر ہو یا بارہمولہ ہو یا یعنی اننت ناگ پارلیمنٹری کانسٹیچوئنسی. لیکن اب یہ کہیں گے کہ اب 4 جون کو جو سب کے سامنے فیصلہ آئے گا تو آپ انتظار کی گھڑی آپ ختم ہونے والے 4 جون کو سب کے سامنے جو ہے رزلٹ آئیں گے اور 4 جون کو ہی دیکھیں گے کہ کون پارٹی اور کون سیاسی لیڈر جو ہے جو پارلیمنٹ میں جائے گا. لیکن جس طرح سے آج دوپہر کے بعد ہی ہم نے دیکھا ہے کہ تمام جگہوں پہ تمام نجی میڈیا آرگنائزیشن پہ یہی چرچا تھا کہ ایگزٹ پول کے دوران کون سی سیاسی جماعت کیا بی جے پی ہو یا انڈیا الائنس کیا اس بار بھی جو ہے یعنی اس بار بھی جو ہے کامیابی حاصل کرنے میں ناکام ہوئی ہے. تو کیا واقعی میں اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جس طرح سے 4 جون پر تمام لوگ کی نظریں مرکوز ہے. لیکن یہی ہم کہیں گے کہ 4 جون پر ہی بھروسہ میں کرنا چاہے. 4 جون پہ ہی سب کے سامنے حقائق آئیں گے کہ کون سی سیاسی جماعت اور کون سا سیاسی لیڈر پارلیمنٹ پہنچے گا. جس طرح سے ابھی جموں کشمیر یوٹی یا لداخ کی بات ہم کریں گے کہ یہ یو پی یعنی یوٹی جموں کشمیر جس طرح سے جموں کے 2 سیٹوں پر جو بی جے پی کو یعنی بتایا جا رہا ہے کہ بی جے پی اس پہ جو ہے دونوں سیٹوں پہ جو ہے کامیابی حاصل کر پائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل کانفرنس 3 سیٹوں پر جو یعنی وادی کشمیر میں جس میں اننت ناگ ہو سری نگر ہو یا یہ بارہمولہ ہو. لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کیا واقعی میں تینوں یہ جو نیشنل کانفرنس یعنی اننت ناگ بارہمولہ اور سری نگر جو 3 سیٹیں جو ہے کیا واقعی میں انہی کے کھاتے میں جائے گی یا اور باقی جو 3 سیٹیں یعنی یا جس طرح سے ہم اننت ناگ کی بات کریں گے یا سری نگر کی بات کریں گے یا بارہمولہ کی بات کریں گے کیا واقعی میں باقی سیاسی جماعتیں بھی ان کے ساتھ جو ہے یعنی برابری اکٹھا کر ان کو دے پائے گی. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ اب 4 جون جو ہے مکمل طور پر تمام لوگ کی نظریں جو ہے مرکوز ہے. ہم کوشش کریں گے کل بھی جو ہے مختلف طریقے سے جو یعنی مختلف جو سروے سامنے آئے گے تو ہم اس کے ساتھ کل بھی آپ سے مخاطب ہو جائیں گے. آپ تک ضرور ہم تازہ ترین پہنچائیں گے. لیکن آپ سے ہماری درخواست ہے کیا کچھ ہے آپ کی رائے اس رپورٹ کے متعلق اس ایگزٹ پول کے متعلق تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں. کیا آپ کے نظر میں کون سی سیاسی جماعت یا کون سا سیاسی لیڈر کس کانسٹیچوئنسی سے کامیاب ہو جائے گا آپ لکھ سکتے ہیں. تو امید ہے کہ یہ ضرور اس وقت کا جو یہ سیگمنٹ ضرور آپ کو پسند آیا ہوگا. تو جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بی جے پی کی کافی زیادہ لہر چلی ہے. تو بی جے پی کیونکہ ملک کے ہوم منسٹر نے پہلے ہی کہا کہ آپ دیکھیں گے کہ جو ایک تاریخ رقم ہو جائے گی کہ بی جے پی ایک بار پھر جو ہے یعنی کامیابی حاصل کرنے میں یعنی کامیابی حاصل کرے گی. تو لیکن اب جس طرح سے اب ایگزٹ پول آ رہا ہے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی چرچا جو ہے وہ بالکل بی جے پی جو ہے کہہ رہے ہیں ہم نے پہلے ہی بتایا تھا. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ یہ کہ 4 جون کو ہی کون سی ہمیں دیکھنا ہے کہ 4 جون کون سی سیاسی جماعت کون سا سیاسی لیڈر جو ہے پارلیمنٹ میں پہنچے گا. تو کیا ہے آپ کی رائے اس رپورٹ پہ آپ ضرور لکھیے. آپ کی کمنٹ باکس میں آپ ضرور لکھ سکتے ہیں کیا ہے کہ آپ کی رائے میں کیا کون سی سیاسی جماعت یہاں پہ کامیابی حاصل پائے گی. بالخصوص ہم یوٹی جموں کشمیر کی بات کریں گے. جموں ہو یا ادھمپور ہو اننت ناگ ہو یا بارہمولہ سری نگر ہو یا اس کے ساتھ ساتھ یہ کرگل ہو. کیا ہے آپ کی رائے آپ ضرور کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں. تو دیجیے اپنی میزبان خورشید عالم کو اجازت. آپ دیکھتے رہیے کلگام ٹائمز.